इल्ला الذین ताबू, सिवाय उन लोगों के जिन्होंने तौबा कर ली, सिवाय वो लोग जो तौबा कर लें, व असलहू, और अपनी इस्लाह कर लें, व बय्यनू, और बयान कर दें जो कुछ पहले उन्होंने छुपाया था। रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान उन्होंने छुपाई थी, तो अगर वो अब तौबा कर लें तो फउलाइका अतूब, सिर्फ तौबा ना कर लें बल्कि बय्यनू, बयान भी कर दें जो वो छुपी हुई बातों को, वो जो जो उन्होंने छुपा ली थी उनको जाहिर कर भी दें, ये भी करें साथ में। फिर फउलाइका अतूबु अलैहिम, तो फिर मैं उनकी तौबा जरूर कबूल फरमाऊंगा। व अना तव्वाबुर रहीम, मैं बहुत जल्द तौबा कबूल करने वाला हूँ। देखिए, इससे पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान को छुपाने वालों के लिए फरमाया था कि उन पर अल्लाह की लानत, और लानत करने वालों की, फरिश्तों की, जानवरों की, इंसानों की, जानदार चीजों की, बेजान चीजों की, सबकी तरफ से उनके ऊपर लानत है, सिवाय इल्लल्लज़ीना ताबू, क्योंकि कुछ लोगों ने तौबा कर ली थी। बहुत से कुछ यहूदी ऐसे थे कि जिन्होंने तौबा की, ईसाइयों ने तौबा की और उन्होंने इस्लाम को कबूल किया, लेकिन वो अपनी पिछली जिंदगी में ऐसा कर चुके थे और वो बहुत ज्यादा खौफजदा थे कि हमारा अब क्या होगा। अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो उस अपने उस बुरे फेल पर शर्मिंदा हो गए, वो और रब के अजाब से डर गए, और डर कर आइंदा के लिए उस हरकत से बाज आ गए। और उसके साथ ही साथ में उन्होंने इस्लाह भी की कि नेक अमाल करके अपनी हालत को दुरुस्त कर लिया। और जो हक, उनके हक छुपाने से, जब उन्होंने हक को छुपाया था, जब वो यहूदी या ईसाई थे और उस वक्त उनसे लोग हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में पूछने के लिए आते थे और वो ये झूठ कह देते थे कि कोई जिक्र नहीं है वहां पर, इन नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दुनिया में तशरीफ आवरी के बाद भी उन्होंने बताया कि ये नबी, ये वो नहीं है, ये वो मोहम्मद नहीं है जिनका जिक्र तौरात में आया था। तो इस तरह उन लोगों के उन्होंने अकायद खराब कर दिए थे। अब वो खुद तौबा कर चुके, वो उलमा यहूद, उनके हक छुपाने से जो दूसरों के अकायद आमाल बिगड़ गए थे उनको भी संभाल दिया, अगर के संभाला, उन सबसे राब्ता किया, उनको बताया कि उस वक्त हमने झूठ बोला था और अब जो हम बता रहे हैं हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ये हक हैं, और उनके अकायद को दुरुस्त कर दिया। ये भी शर्त है, जो इन लोगों ने लोगों के दिलों में शुबहात पैदा किए थे, खुद से बाद में उनसे राब्ता करके उनका जवाब भी बता दिया। और इन सब के साथ वो जो फरमाया वो बय्यनू, और वो सारी बातें जाहिर कर दी जो वो उनसे छुपाई थी, सारी बातें लोगों को बता दी जो छुपाई थी, और उसको ये भी बता दिया कि असल मसला ये था और तौरात में ये लिखा हुआ था, तौरात की आयत ये है, वगैरह वगैरह। तो जो लोग ये तीन काम करेंगे, यानी ताबू एक काम, असलहू दूसरा काम, व बय्यनू तीसरा काम, तो फिर मैं उनकी तौबा कबूल करूंगा, अगरचे वो कितने ही गुनाह कर चुके हों। तो उलाइका अतूबु अलैहिम, हम उनकी तौबा कबूल करेंगे और उन्हें लानत से निकालकर रहमत में दाखिल कर लेंगे, अजाब के बदले में सवाब देंगे, जिल्लत के बदले में इज्जत दे देंगे। और क्यों नहीं, क्योंकि वह अनत तव्वाबुर रहीम, हम तो बार बार तौबा कबूल करने वाले हैं। तव्वाब इसका मतलब है बार बार, मुबालिगा का सीगा है, बड़े मेहरबान, किसी आने वाले को अपने दरवाजे से नहीं निकालते हैं। इसमें एक बात अच्छी तरह से समझ लें कि तौबा सिर्फ यही नहीं होती कि कोई शख्स ये कहे कि मैं तौबा करता हूँ। तरह तरह के गुनाह होते हैं और हर गुनाह का अलग अलग मामला होता है। दो बातों को आप याद रखें, जैसे कि यहाँ जिक्र हुआ, यानी इस्लाह अमाल का, व असलहू, तौबा के बाद, तौबा के साथ साथ मिला के कहा जाए कि इस्लाह भी करना, यानी गुज़िश्ता जो गुनाह है जिनकी आप तौबा कर रहे हैं उसका कफ़ारा भी आपने अदा करना है। शरीयत में जो उसका कफ़ारा है, जो मज़कूर है, वो आपने अदा करना है। वरना तो आज से 14 सदियां, 1450 साल गुजर जाने के बावजूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफात और आपका चर्चा
کبھی نہ کم ہوا اس دوران میں، نہ مٹا، نہ مٹا سکا کوئی، نہ کم کر سکا کوئی۔ کوشش ضرور کی، کوشش تو ابھی بھی جاری ہے۔ ہم دیکھتے ہیں ایسے لوگوں کو، ان کی کوشش کو دیکھتے ہیں، ان کی بدنیتی کو دیکھتے ہیں، ہم سوچ میں پڑ جاتے ہیں کہ آخر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان کا کیا بگاڑا ہے؟ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا کیا ایسا برا کر دیا ہے؟ مسلمان ہی تو بنایا ہے ان کو کفر سے نکال کر اسلام کی روشنی میں لے کر آئے ہیں، لیکن ان کو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے نہ جانے کس قسم کا بیر ہے۔ لیکن چرچا کم نہ ہوا، ہر جگہ آپ کی دھومیں مچی ہوئی ہیں، زمینوں میں بھی، آسمانوں میں بھی۔ حضرت آدم علیہ السلام جب دنیا میں تشریف لائے تھے، ان کی تشریف آوری سے پہلے، تب سے لے کر حضرت آدم علیہ السلام کے زمین پر اترنے سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک کے آنے تک، اور عیسیٰ علیہ السلام کے دور تک، ہر وقت ہر جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چرچے ہوتے تھے۔ خود بلکہ یہ یہودیوں کے جو علماء تھے، یہ تو آپ کے نام کے ڈنکے بجاتے تھے، لیکن جب آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نبی بن کر تشریف آ گئے، لے آئے تشریف دنیا میں، تو انہوں نے دیکھا لو یہ تو بنی اسماعیل میں سے آ گئے۔ ان اللہ تعالیٰ سے انہوں نے کہا ان کو تو بنی اسرائیل میں سے آنا تھا، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ان سے توریت میں یا انجیل میں ایسا کوئی وعدہ نہیں کیا تھا کہ جو محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خوشخبری تمہاری کتاب میں ہے، یہ وعدہ تھوڑی کیا تھا کہ تمہاری نسل سے آئیں گے، یہ وعدہ تھوڑی کیا تھا کہ بنی اسرائیل میں سے آئیں گے۔ لیکن انہوں نے اپنے تکبر میں کہ بنی اسرائیل، پہلے سارے انبیاء بنی اسرائیل میں سے ہی آتے گئے، زیادہ تر انبیاء بنی اسرائیل میں سے آئے، تو اب بھی جو آخری نبی ہوں گے، تو یہ یہودی سمجھتے تھے کہ یہ وی آر دی چوزن ون۔ تو جس طریقے سے وی آر دی چوزن ون اس معاملے میں ہے، تو اس معاملے میں بھی وی آر دی چوزن ون ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ اپنے آخری پیغمبر کو ہماری ہی نسل میں سے بھیجے گا۔ اللہ تعالیٰ کسی بھی نسل میں سے بھیجے، نبی تو نبی ہے، برحق تو برحق ہے، خاتم النبیین تو خاتم النبیین ہے، اور نبی کسی بھی نسل سے آئے، چاہے بنی اسرائیل سے آتے، چاہے بنی اسماعیل سے آتے، نبی تو نبی رہتے۔ وہ کسی ایک قوم کے لیے تو نہیں آئے، بلکہ وہ تو پوری پوری انسانیت کے لیے آئے۔ اس میں کیا یہودی، کیا عیسائی، کیا مشرکین، سب نے اسلام قبول کرنا تھا، اور اکثر نے کیا، جنہوں نے مانا انہوں نے کیا اسلام قبول، چرچا نہ مٹا سکے۔ اور بالکل اسی طریقے سے آج کے دور کے مسلمانوں کو بھی اب یہ حرکت نہیں چھوڑ دینی چاہیے، جبکہ یہودیوں کی باتیں اور عیسائیوں کی یہ باتیں، یہ حرکتیں موجود ہیں کہ کتنی کتنی لعنتیں ان کے اوپر آئی ہیں، لیکن ان کو ابھی تک اس بات کا بالکل شعور نہیں ہے کہ دراصل وہ کر کیا رہے ہیں۔ پس پردہ وہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شان بیان کرنے والوں کو روکتے ہیں، خود تو بیان نہیں کرتے ہیں، اور اگر جو بیان کرتا ہے ان کو روکتے ہیں، ان کے اوپر شرک کے فتوے لگاتے ہیں، ان کے اوپر بدعت کے فتوے لگاتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں ایسے بد مذہبوں سے، ان کے شر سے محفوظ فرمائے۔